प्लस मैं हूं मोहम्मद जाहिद मुनीर। आज मैं आपकी मुलाकात एक ऐसे 100 साल से ज़्यादा उम्र के बुजुर्ग से करवा रहा हूं जिनका शौक उनके पोते आज भी जारी रखे हुए हैं। मेरे साथ मौजूद है राय बशीर अहमद साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम। राय साहब क्या हाल है? बस ये वो पहले से हाल तो नहीं है, पर वक्त गुजर रहा है। आपका जो शौक था परिंदों का, जानवर रखने का, और ये म्यूजियम जो है वो आज भी जारी रखे हुए हैं, क्या कहना चाहेंगे? सिर्फ एक ही लड़का है जो इस किस्म को चला सकता है, वो है सदाद बख्त सानी, वो ये सामने खड़ा है। जब पाकिस्तान ने एटमी धमाके किए थे तो आपने उस दिन का नाम रखा था यौम तकबीर। उस हवाले से क्या कहना चाहिए? मैंने यौम तकबीर जब तजवीज़ किया ना तो इसकी कई बातें थी। एक तो ये हमारा वो उस वक्त नारा बोला जाता है जब फतह मैदान हो, हाँ जी। तो दूसरा है कि जैसे कोई मकसद जो है उसका हसूल हो जाए। अब आप हमें पंजाब की सकाफत के हवाले से जो चीज़ें इकट्ठी की हुई हैं म्यूजियम में वो दिखाना चाहेंगे? हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल, बड़े शौक से दिखाएंगे, इसीलिए तो रखी है। नहीं मेरा मैं चल फिर नहीं सकता ज़्यादा उम्र की वजह से, ये मेरा खड़ा है एक ही है जिसको इसने बहाल रखना है या कायम रखना है। इसका नाम है सदाद बख्त सानी। मेरे साथ राय बशीर अहमद के पोते मौजूद हैं जिन्होंने घर में म्यूज़ियम बनाया हुआ है और अपने दादा की जो है शौक़ को आज भी पाल रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? मेरा नाम राय सदाद। राय सदाद साहब, तो माशाल्लाह बहुत ही अच्छा घर में म्यूज़ियम बनाया हुआ है, तो आप हमें अपनी चीज़ें सकाफती दिखाना चाहेंगे? जी ज़रूर। अच्छा, ये क्या चीज़ पड़ी गई है? ये लस्सी बनाने वाली मदानी है जिसमें लस्सी बनाते थे। ये कितनी पुरानी है? ये इतनी पुरानी तो नहीं, तकरीबन 35 साल पुरानी या 40 साल होगी। अब तो बिजली वाली जो है मदानियाँ वो मार्केट में आ चुकी है। जी जी, अब तो बिजली वाली आ गई है ना, उनसे लस्सी बनाते हैं। रायसदाद साहब, ये ना कप्स पड़े हुए हैं, इनके बारे में बताओ। ये जो कप हैं ये तो नेज़ाबाजी के हैं। मेरे बड़े भाई रायबिदार वो नेज़ाबाजी करते थे, तो उनके हैं नेज़ाबाजी के। और कुछ दादा अबू के वालिद साहब के कप हैं, वो भी शाह सवार थे नेज़ाबाजी के, उनके हैं। राय साहब, ये सिक्के पड़े हुए हैं, इनके बारे में बताओ। ये सिक्के कुछ बहुत कदीम हैं, कुछ इसमें सारे वर्ल्ड के हैं सिक्के। ये दादा अबू के शौक है, इसमें हर सिक्के की अपनी तारीख है। कुछ मोरी वाले पैसे हैं, कुछ मुसलमानों के पुराने, कुछ तकरीबन 5000 साल पुराने भीड़ों से इकट्ठे किए हुए सिक्के उनके। अच्छा, इनमें से कुछ हमें दिखा दें कौन कौन से? ये मुसलमानों का सिक्का है जिस पर पहला कलमा लिखा हुआ है। ये मोर है जो पुराने वक्तों के बादशाहों की होती थी, मुसलमानों के बादशाह की है। और ये वो मोरी वाला पैसा है। कौल मशहूर है कि मेरे पास मोरी वाला पैसा भी नहीं है, तो ये वो पैसा है जो राय बशीर अहमद के म्यूजियम में आज भी मौजूद है। इसके अलावा रासब क्या कौन कौन से सिक्के? ये पुराने सिक्के हैं जो हाथ के बने हुए, पुराने हजारों साल, तकरीबन 4-5 हजार साल पुरानी इनकी हिस्ट्री है। ये जी कम से कम 4-5 हजार साल पुराने सिक्के हैं जो इनके मिनी म्यूजियम में पड़े हुए हैं। ये क्या है? ये पत्थर है पुराने, नेकलेस होते थे जो बादशाहों की शहजादियां जो यूज करती थी। जी जी बिल्कुल। ये सिक्के सारे वर्ल्ड के हैं, हर सिक्के की अपनी तारीख है, इसमें हिस्ट्री उसकी अपनी है। इसके अलावा ये किताबें भी हैं, किताबें पढ़ने का भी शौक है? जी जी, ये दादा अबू का शौक है किताबों का, उनकी हैं। ये दादा अबू के वालिद साहब की पग है और उनका कुल्ला, और ये उनका खुस्सा, उनकी चादर, मिसवाक और तस्बीह। वो 5 टाइम के नमाजी थे। और ये उनका शीशा, ये सारा उनका सामान, उनका सारा सामान ये पड़ा हुआ है। क्या बात है जी, जिन्होंने अपने वालिदैन का जो है वो सारा सामान संभाल कर रखा है। इसके अलावा ये कुछ चीज़ें, खंजर हैं? जी जी, ये भी खंजर है, इसमें भी ये सींग लगे हुए हैं जानवरों के सारे। ठीक हो गया जी। ये 3-4 किस्म के खंजर पड़े हुए हैं। इसके अलावा ये एक चीज़ लकड़ की पड़ी हुई है, इसको क्या बोलते हैं? ये इसको बोलते हैं चौकी। पुराने वक़्त में जब हमारे घरों में रोटी शोटी पकती थी, चूल्हे के पास ये होती थी, इसमें वो सालन और रोटियां रख दिया करते थे पका कर।
یہ تو پنجاب کی ثقافت ہے ماشاءاللہ، بہت پرانی چیزیں ہیں آپ کے پاس. اس کے علاوہ آگے چلیں، یہ کیا اس ہے؟ کے علاوہ یہ پرانے وقتوں میں جب بندے فوت ہو جاتے تھے تو ان کے قبر میں اس میں دودھ اور سالن وغیرہ روٹی رکھتے تھے. یہ وہ ہیں. یہ اس کے علاوہ یہ پتھر پڑے ہوئے، یہ غار ہرا کے پتھر ہیں دو. جی ماشاءاللہ یہ غار ہرا کا پتھر ہے، بہت قیمتی ہے. تو اس کے علاوہ اس کے یہ علاوہ یہ پرانے جو ہمارے بھیڑ ہیں ان کے پتھر وغیرہ یہ سارے، یہ انڈیا سے آئے تھے ہمارے پاس دوست کھتری، ان کے ادھر گھر تھا کالے کی منڈی میں، تو وہ اپنے گھر کی یہ پلیٹ اور وہ اینٹ ہے ان کی تو وہ لے آئے تھے. پھر وہ کسی وجہ سے آگے نہیں لے کر جا سکے تو ہمارے پاس چھوڑ گئے. اچھا، اس کے علاوہ یہ بتائیں، یہ بڑی بڑی گولیاں پڑی ہوئی ہیں، یہ کیا ہے؟ یہ ایم عالم نے 1965 کی جنگ میں 5 جہاز گرائے تھے 1 منٹ میں انڈیا کے، تو یہ اس جہاز کے شیل ہیں. یہ کدھر سے لیے؟ یہ دادا ابو نے لیے تھے جب وہ ادھر جہاز گرائے تھے اس کے شیل. اچھا جی، یہ دیکھیں ایم عالم صاحب نے جو انڈیا کے 5 جہاز گرائے تھے ان کے شیل ہیں، وہ بھی اس میوزیم کی زینت ہیں. اس کے علاوہ اور کچھ چیزیں ہمیں دکھائیں گے میوزیم میں پڑی ہوئی. یہ چلتے ہیں جی آگے. یہ کیا ہے جی؟ یہ چائے دانی ہے؟ جی جی، یہ پرانے زمانے کی. پرانے زمانے کی چائے دانی. یہ کیا ہے جی؟ یہ شتر مرغ کا انڈا ہے. اچھا، یہ محفوظ کیا ہوا ہے شتر مرغ کا اندر. اس میں سے وہ نکال دیا نا سفیدی اور زردی شتر مرغ کے انڈے سے نکال دی گئی ہے، اور یہ شتر مرغ کا انڈا پڑا ہوا ہے جی، شیل ہے اس کا. اس کے علاوہ یہ کیا چیز ہے جی؟ یہ دادا ابو کا ریڈیو ہے، تقریباً 70 سال پرانا ان کا ہے. دیکھیں جی، ایک وقت تھا جب ریڈیو پہ لوگ خبریں جو سنتے تھے، تو یہ 70 سال پرانا ریڈیو ان کے منی میوزیم میں پڑا ہوا ہے. اس کے علاوہ یہ تصویریں ہیں ان کے بارے میں. دادا ابو کے والد صاحب ہیں اور یہ ان کے 7 بھائی ہیں. دوران شکار کی یہ ان کی تصویر ہے، ساتھ میں کتے، اور اس وقت بازوں سے شکار کیا جاتا تھا. اچھا، یہ وہ تصویر پڑی ہوئی ہے، وہ یہ دادا ابو کے، رائے وہاب خان. ہاں جی، ان کے تایا ابو کی ہے. دادا ابو کا. اچھا، یہ آپ کی فیملی کی ساری تصویر. اچھا، یہ آپ کی فیملی کی ساری تصویریں. جی جی. اس کے علاوہ یہ کیا چیز ہے؟ یہ جو ہوتی ہے نا کھمبی، جب وہ پرانی ہو جاتی ہے جنگلوں میں تو وہ لکڑی بن جاتی ہے. یہ ہمارا ریلوے اسٹیشن ہے، اس کی وہ ٹکٹوں پر نمبر لگانے والی ہے. یہ 1938 کی ہے. یہ پاکستان ریلوے کی ہے جو ٹکٹوں پر نمبرنگ کے لیے استعمال ہوتی تھی. رائے صاحب، یہ چوکیاں پڑی ہوئی ہیں، ان کے بارے میں بتا دیں. یہ تو ثقافت کی نشاندہی کر رہی ہیں پنجاب کی. یہ بہت پرانی ہے، اس میں ہاتھی دانت کا کام ہوا ہوا ہے. یہ ان پیڑوں میں. آگے چلتے ہیں. یہ کیا ہے جی؟ یہ چرخہ ہے جو پرانے وقتوں میں دھاگا بنانے کے یا کپڑا بنانے کے کام آتا ہے. چرخہ جو کپڑا بنانے کے. اس کے علاوہ وہ اوزار پڑے ہیں جو پنجاب کی ثقافت کی نشاندہی کرتے ہیں. اچھا، یہ جو چیزیں پڑی ہوئی ہیں ان کے بارے میں بتا دیں. یہ جو دیگ پڑی ہوئی ہے دادا ابو کے جو والد صاحب تھے ان کے بھائی کی. پرانے وقتوں میں جب زمین میں وہ اپنے پیسے اور سونا وغیرہ اس میں رکھ دیے جاتے تھے، اسے کہتے ہیں دیگ روپیوں کی. اچھا جی، دیگ روپیوں کے بھی دیکھ لیں آج جو پرانے وقتوں میں استعمال ہوتی تھی. رکھ دیا کرتے تھے. تو یہ پرانے سارے برتن وغیرہ پیتل کے، اور وہ یہ پیتل کے برتن ہیں جو پنجاب کی ثقافت کی نشاندہی کرتے ہیں. یہ کیا ہے؟ یہ طب کی کتاب ہے فارسی میں. یہ تقریباً 500-600 سال پرانی ہے، ہاتھ کی لکھی ہوئی ہے. یہ جی 600 سال پرانی کتاب ہے جو فارسی میں لکھی ہوئی ہے، وہ بھی ان کی میوزیم میں محفوظ ہے. اس کے علاوہ اور کیا جی چیزیں دکھائیں ہمیں؟ یوم تکبیر. جی، یہ یوم تکبیر کے نام بھی آپ کے دادا ابو نے دیا تھا؟ جی جی. دیکھیں جی، یہ یوم تکبیر کا سرٹیفکیٹ بھی ملا ہے. یہ کب ملا تھا؟ یہ 28 مئی کو جو دھماکے ہوئے تھے اس کا جو نام تجویز کیا تھا یوم تکبیر دادا ابو نے کیا تھا، تو اس کے یہ نواز شریف کی شکریہ کی چٹھی ان کو آئی تھی، اور انعام اس وقت ان کو میاں محمد شہباز شریف صاحب کی طرف سے جو آج کل پاکستان کے وزیر اعظم ہیں، ان کی طرف سے یوم تکبیر کا نام تجویز کرنے پر راہ بشیر احمد کو، ان کے دادا ابو کو جو ہے وہ سرٹیفکیٹ بھی دیا گیا. اس کے علاوہ اور کون کون سی چیزیں ہیں جی؟ یہ دادا ابو کے والد صاحب کی سندیں ہیں اس وقت کی انگریزوں کی، 1906 اور 1913. اس پہ گھوڑے بنے ہوئے ہیں، یہ نیزہ بازی کی. جی جی، نیزہ بازی کی سندیں ان کی. یہ 1913 اور 1909 اس وقت کی.
देखें जी कितनी पुरानी चीजें इन्होंने संभाल के रखी हैं। राय साहब ये तस्वीर किसकी? ये तस्वीर दादा अबू के वालिद साहब की, राय सदाद हाँ उनका नाम था, और ये साथ में उनका हंटर और चांदी का मेडल है घोड़ों में, उनको अंग्रेजों ने दिया। आपके दादा अबू के वालिद जो हैं वो भी नेज़ाबाजी करते थे? जी जी, वो भी शाह सवार थे, नेज़ाबाजी करते। माशाल्लाह जी, आपने मिनी म्यूजियम में बहुत सी चीजें जो हैं वो बात संभाल के रखी हैं। राय बशीर अहमद ने घर में मिनी म्यूजियम बनाया था, आज भी उनकी उम्र 100 से ऊपर है। उनके पोते जो हैं वो इस म्यूजियम को आज भी उसकी चीजें जो है उनको संभाल के रखे हुए हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आज का ये मिनी म्यूजियम में जो चीजें आपको दिखाई गई हैं आपको बहुत पसंद आई होंगी। अपने मेजबान मोहम्मद जाहिद मुनीर को नियो प्लस के प्लेटफॉर्म से इजाजत दीजिए।